Bismillahirrahmanirrahim. My dear viewers, this is me Irshadullah Khan, and today I'm going to discuss the significance of English language. But before going to discuss this topic, I want you people to watch this video and then we will discuss this topic further. So watch this video. Here it is. Messi! Could it have been any other way? Magnificent! अच्छा, तो वीडियो देखने के बाद आप लोगों को इस बात का अंदाज़ा हो गया होगा कि प्लेयर कौन है और ये इवेंट कौन सा इवेंट है। बेसिकली ये लायनल मेसी हैं, जिसको फ़ुटबॉल का गोड भी कहा जाता है, और इन्होंने अपना डेब्यू किया है रिसेंटली, तकरीबन 4-5 दिन पहले इंटर मियामी में। लेकिन इस बेहतरीन गोल और इस बेहतरीन प्लेयर को दिखाने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ मेरा एक ही है, और वो है कि इंग्लिश लैंग्वेज की अहमियत को उजागर करना। ये वीडियो देखने के बाद आप काइंडली इस वीडियो को भी देखें, जिसमें ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम्स लायनल मेसी से इंग्लिश में इंटरव्यू ली जाती है, लेकिन उसका जवाब और उसका रिस्पांस कुछ यूँ होता है। Leo, congratulations. I don't think we could have scripted any better. Take me back through what this moment was like for you and what you saw before that free kick. Bueno, vi el arco, ¿no? Intentar de convertir, sabía que era la última jugada. Esperaba poder convertir para no ir a los penales y terminar ganando los 3 puntos, porque para nosotros era un partido muy importante empezar con victoria, porque es un nuevo campeonato y es importante empezar así para la confianza del grupo que llegué viene trabajando muy bien. Thank you. आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि लायनल मेसी के साथ एक बंदा उसके अकब में खड़ा हुआ है, जो कि ट्रांसलेटर का काम कर रहा है। लायनल मेसी ने चूँकि पूरी ज़िंदगी स्पेनिश क्लब बार्सिलोना में गुजारी, इस वजह से उनको स्पेनिश आती है, लेकिन उनको इंग्लिश लैंग्वेज ना समझ आती है और ना वो बोलना जानते हैं कि किस तरह बोली जाती है। तो इतने बेहतरीन और अजीम प्लेयर जब वो बात करने के लिए आते हैं तो इंग्लिश में इंटरव्यू नहीं दे सकते। तो बेसिकली मेरा कहने का मतलब है कि ये टॉपिक, जिस टॉपिक पे मैं आज बात कर रहा हूँ, वो है इंग्लिश की अहमियत, कि इंग्लिश बोलना आजकल क्यों ज़रूरी है, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में। अब आप देख सकते हैं कि लायनल मेसी बात कर रहे हैं, लेकिन किसी को भी उसकी बात की समझ नहीं आ रही है एक्सेप्ट स्पेनिश पीपल। लायनल मेसी की इंटरव्यू देखते हुए मुझे यूँ लग रहा है कि जैसे लायनल मेसी गूंगे हों, क्योंकि वो अपने बेहतरीन तरीके से और एक पुरअसर अंदाज में, एक इफ़ेक्टिव वे में वो कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे थ्रू आउट द वर्ल्ड। तो आप देखें, जिसको भी इंग्लिश लैंग्वेज आती है, बोलना लिखना, जिसको भी ये स्किल आता है, तो वो पूरी दुनिया के साथ इफ़ेक्टिवली कम्युनिकेट कर रहा है। अच्छा, तो ये तो हो गई इस वीडियो की बात जिसमें लायनल मेसी ने गोल किया, उसके बाद उन्होंने इंटरव्यू दी स्पेनिश लैंग्वेज में। अब आते हैं अपने मुल्क पाकिस्तान के सिनारियों पे। अगर हम अपने मुल्क में नज़र दौड़ाएं तो हमें बहुत से लोग ये शिकवा करते हुए नज़र आते हैं कि पाकिस्तान में सिर्फ़ और सिर्फ उर्दू लैंग्वेज का राज होना चाहिए, और वो इंग्लिश लैंग्वेज को बहुत ही ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करते हैं। और मैं इस बात के हक़ में भी हूँ और इस बात के ख़िलाफ़ भी हूँ। हक़ में इसलिए हूँ क्योंकि ये हमारी नेशनल लैंग्वेज है और बेशक हमें बोलनी चाहिए, और ख़िलाफ़ इसलिए हूँ क्योंकि पाकिस्तान में, पूरी पाकिस्तान में जो भी लोग हैं वो उर्दू में ही कम्युनिकेट करते हैं, उर्दू में ही बातचीत करते हैं। तो पाकिस्तान में जो उर्दू की बात है, तो उर्दू कहीं ख़त्म तो नहीं हो रही, लेकिन जो लोग इंग्लिश लैंग्वेज को क्रिटिसाइज़ करते हैं पाकिस्तान में, कि पाकिस्तान में इंग्लिश लैंग्वेज ना बोलनी चाहिए और ऑफिशियल लैंग्वेज जो पाकिस्तान की इंग्लिश है उसको भी नहीं होना चाहिए, तो मेरा उनको ये जवाब है कि आजकल अगर पूरी दुनिया को देखा जाए तो पूरी दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन चुकी है, और
اگر میں یہ کہوں تو یہ غلط نہیں ہوگا کہ انگلش لینگویج نہ صرف ابھی ایک لینگویج نہیں ہے, اٹ از مور دین اے لینگویج. یہ صرف لینگویج نہیں رہی, کیونکہ میری بات ہوتی ہے بنگالیز کے ساتھ, انڈینس کے ساتھ اور ڈفرینٹ ایشین کنٹریز کے ساتھ, تو سب کا پرسپیکٹیو ایک ہی ہے, اور وہ کیا ہے کہ اٹ از ناٹ اونلی اے لینگویج. یہ صرف ایک لینگویج نہیں ہے, اٹ از مور دین اے لینگویج. اور وہ کیوں؟ بیکاز اٹ از اے لینگویج آف سائنس, اٹ از اے لینگویج آف ٹیکنالوجی, اٹ از اے لینگویج آف بزنس, اٹ از لینگویج آف فری لانسنگ, اٹ از لینگویج آف ایکیڈیمکس. سو اگر ہر ایک چیز کی زبان انگلش لینگویج ہو چکی ہے تو ہمیں یہ بات سمجھنی چاہیے اور اس کی گریویٹی کو بھی محسوس کرنا چاہیے کہ یہ صرف زبان نہیں ہے بلکہ یہ زبان سے کہیں آگے جا چکا ہے. تو اگر ہمارے اپنی حکومت, اگر ہمارا اپنا ملک ہمیں انگلش لینگویج سکھا رہا ہے اور ہمیں مجبور کر رہا ہے کہ ہم انگلش لینگویج سیکھیں, تو آئی تھنک یہ ایک پازیٹیو چیز ہے اور اس کو ہم پازیٹیو طریقے سے ہمیں لینا چاہیے. اس لیے کیونکہ آج کل انگلش لینگویج کے بغیر سروائیو کرنا بڑا ہی مشکل ہے. انگلش لینگویج ایک ایسی اسکل ہے جو آپ کو بزنس میں کام آئے گی. اگر آپ ٹیکنالوجی سیکھنا چاہتے ہیں, اگر آپ پوری دنیا کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنا چاہتے ہیں, اگر آپ باہر جانا چاہتے ہیں, کہیں پہ بھی آپ جائیں گے آپ کو انگلش لینگویج کے بغیر آپ کا چارہ نہیں ہے. تو آئی تھنک کہ اگر ہماری گورنمنٹ ہمیں سپورٹ کر رہی ہے, ہمیں کمپیل کر رہی ہے انگلش لینگویج سیکھنے کے لیے, تو ہمیں چاہیے کہ انگلش لینگویج کو کرٹیسائز کرنے کے بجائے ہم اس کو سیکھیں, کیونکہ اس سے چھٹکارا ہے ہی نہیں. کہیں نہ کہیں پہ اس کے ساتھ گلے لگنا ہے, تو کیوں نہ آج ہی سے ہم انگلش لینگویج کی تیاری شروع کریں. اور اس کے علاوہ ایک بات اور ہے, آپ دیکھ لیں آپ کی جتنے بھی کورسز آتے ہیں کسی بھی لیول پہ ہو, چاہے وہ اسکول لیول پہ ہو, چاہے وہ کالج لیول پہ ہو, چاہے وہ یونیورسٹی لیول پہ ہو, یا کہیں پہ بھی آپ کو کورسز کرائے جاتے ہیں, موسٹلی آپ کو دیکھنے کو ملیں گے کہ وہ انگلش لینگویج میں ہوتے ہیں. اور موسٹ آف دا نالج جو آپ کے پاس آتا ہے وہ کہاں سے آتا ہے؟ وہ ہمارے پاس انگلش پیپل سے آتا ہے, یورپین کنٹریز سے آتا ہے. تو وہ انگلش میں سب کچھ کرتے ہیں. تو جب تک آپ کو انگلش لینگویج سمجھ میں نہیں آتی, جب تک آپ انگلش لینگویج بول نہیں سکتے, نہ ہی آپ افیکٹولی کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں, نہ ہی آپ کسی چیز کو اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں. تو ایکیڈیمکس میں اگر ہم یہ ساری چیزیں اردو میں کر بھی دیں, اگر ایکیڈمک کی جتنی بھی بکس ہیں ہم وہ اردو میں کر دیں اور بچوں کو اردو میں ہی سمجھائیں, تو اس میں بہت زیادہ ٹرمینالوجیز ایسی ہوتی ہیں کہ اگر اس کو ہم ٹرانسلیٹ بھی کریں تو ان کو ہم ٹرانسلیٹ نہیں کر سکتے, ان کو ہم نے ایز اٹ از لکھنا ہوتا ہے. پھر بھی وہ بچہ جو پڑھ رہا ہوگا, اس کو جو لرنر ہوگا, جو سیکھ رہا ہوگا اس سے, تو اس کو یہ لگے گا ہی نہیں کہ وہ بیسیکلی لرننگ اس اردو لینگویج میں کر رہا ہے, کیونکہ اس میں اکثر جو ٹرمینالوجیز ہوں گی, جو اصطلاحات ہوں گے, وہ انگلش لینگویج میں ہوں گے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس لینگویج کو سیکھیں اور اس کو سمجھنے کی کوشش کریں.